अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत कुछ दिनों पहले ही आपके प्रोग्राम देखने लगा तो वाकई में, और यूँ समझो कि बस कुछ ही दिनों से मनहज सलफ़ को भी इख्तियार किया है। पहले तो बस आपकी जैसा उलझा हुआ था। खैर जैसा भी हो, अल्लाह ने कुछ तजुर्बात दिखाने थे, लेकिन अल्लाह के फजल करम से आप जैसे लोगों की जो काविशें हैं, भले आप हम तक ना पहुँचे, लेकिन आप जैसी नीयत रखते कि पूरे दुनिया में जो है तो मनहज सलफ़ी कायम हो जाए, तो अल्लाह का फजल हुआ मेरे साथ भी बस इसी तरह से। हालांकि अभी स्ट्रगल कर रहा हूँ उसके बारे में, काफ़ी मुखालफत का सामना करना पड़ रहा है। इवन 2-3 महीने से तो घर में नमाज पढ़ना हो रही है। अल्लाह बहरहाल अल्लाह उनको भी कबूल करे, मुझे भी कबूल करे। मेरा मसला ये था कि अब कारोबार का थोड़ा सा मुश्किल सा हो गया था मेरा ऑलरेडी जो था, तो सोच रहा था कि शेयर मार्केट के साथ काम करो। जैसे कुछ कंपनीज है, इनके शेयर अगर खरीदते हैं कि मान लो अगर सुबह 9 बजे अगर खरीदे तो वन डे में 12-1 बजे तक जो, तो कभी कभी इसमें काफ़ी ज़्यादा मुनाफा हो जाता है, जैसे 2000, 3000, 5000, 10,000 तक, या फिर कभी कभी ऐसा आता है कि इसमें लॉस भी हो जाता है। तो इसके ताल्लुक से जो है तो कहीं से कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि ये ठीक है या नहीं है, तो बराए मेहरबानी रहनुमाई कीजिए। नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। सबसे पहले तो मैं आपके लिए दुआ गो हूँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको इस्तिकामत बख्शे और आपको हर तरह के नुकसान से महफूज फरमा ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके माल में बरकत अता फरमाए, अल्लाह ताला इनामात से नवाजे, और आपको भी, हमें भी और हमारे व्यूवर्स को अल्लाह ताला हम तमाम की परेशानियों को दूर कर दे। कौन है जो इस दौर में परेशान नहीं है? ज़रूरत इस बात की है कि हम हलाल माल की तरफ जद्दोजहद करें, रसाई करें और एफ़र्ट्स दिखाएं अपने हलाल हासिल करने के लिए। अल्लाह से दुआ भी करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हलाल माल में आसानियाँ फरमा दे और हमारी हलाल जो रिज़्क़ है उसके हुसूल के लिए अल्लाह ताला हमारे लिए दरवाज़े खोल दे। आमीन या रब्बल आलमीन। भाई ये जानना चाह रहे हैं कि शॉर्ट टर्म जो शेयर मार्केट है, सुबह को हमने ख़रीदी, दोपहर में बेच दी, और दोपहर को हमने कुछ शेयर ख़रीदे, वो शाम को बेच दिए। ऐसी सूरत में क्या ये मेरी तिजारत दुरुस्त होगी? क्योंकि बहुत से लोग हैं जो ये कहते हैं कि ये शॉर्ट टर्म जो शेयर मार्केट की परचेज़ एंड इसको ख़रीद और फ़रोख्त है, ये दरअसल गैम्बलिंग की शक्ल है। उनका अपना नज़रिया है, जबकि दूसरे उलमा का मौक़िफ़ जो मेरी राय में ज़्यादा मुनासिब मालूम देता है वो ये है कि जहाँ तक शेयर मार्केट का सवाल है, हुर्मत की कोई दलील नहीं है, असल चीज़ हलाल है, हिल्लत है। जब तक कि आप किसी ऐसी कंपनी में तिजारत ना कर रहे हों जो कि हराम प्रोडक्ट ख़रीदो फ़रोख्त करती हो। मिसाल के तौर पर एक कंपनी है जो कि सिगरेट बेचती है या शराब की तिजारत करती है या बैंकिंग है, या इस तरह की चीज़ें जो हराम की तिजारत है उसमें इन्वॉल्व हैं, और आप उनके शेयर लेते हैं, तो आया ये शेयर लेना आपका जायज़ है? लॉन्ग टर्म हो या शॉर्ट टर्म हो, हराम है। क्यों? क्योंकि असल वहाँ पर उनकी जो तिजारत है वो हराम की तिजारत है, और वो तिजारत अगर हराम की हो रही है तो फिर आप वो मुज़ारबत के उसूल उस पर मुंतबिक नहीं होते। मुज़ारबत के उसूल क्या हैं? इख्तिसार से मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। मुज़ारबत ये होती है कि आप किसी को पैसे देते हैं, किसी कंपनी में उसके शेयर ख़रीदते हैं, आपने पैसे दिए, वो आपके पैसे लेकर उससे तिजारत करता है, और फिर उस तिजारत को आप कभी भी बेच सकते हैं, कभी भी छोड़ सकते हैं, अपना नफ़ा भी ले सकते हैं, कई मरतबा नुकसान भी हो जाता है। तो ऐसी सूरत में इस ट्रांजैक्शन को शरीयत में मुज़ारबत का उसूल कहा जाता है। एक आदमी पैसे देता है जो कंपनी के शेयर खरीद रहा है, दूसरा उसकी तिजारत करता है जो कंपनी का मालिक है, और फिर प्रॉफिट में कभी 50%, कभी 75-25%, जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं वो शेयर करते हैं। ऐसी सूरत में बिल्कुल जायज़ है
جب تک کہ وہ حلال تجارت کر رہا ہو. لیکن وہ تجارت اگر حلال کر رہا ہے، بہت سے اہل علم کا موقف یہ ہے کیونکہ صبح کو بیچا، دوپہر میں اس کو، صبح کو خریدا دوپہر میں اس کو بیچ دیا، دوپہر میں اس کو بیچا تو شام کو اس کو خرید لیا، ایسی صورت میں کیا یہ حرام ہے؟ تو کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ گیمبلنگ ہے. حالانکہ اس گیمبلنگ کو چونکہ وہ تجارت حلال کر رہا ہے، اور ایسی تجارت جو کہ حلال تجارت ہے، اس میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 275 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت کو حلال قرار دیا ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ ایک آدمی ایک ہفتے ہی اس کو رکھے گا، یا ایک مہینے اس کو رکھے گا، یا ایک سال اس کو رکھے گا. یہ جو پیریڈ ہے شیئر کا، یا جو پیریڈ ہے آپ کسی پروڈکٹ کو خرید کے اپنے پاس رکھنے کا، یہ بھی کسی قرآن اور حدیث میں کوئی اس کی لمٹ نہیں ہے کہ آپ کو 6 مہینے آپ کی اونرشپ میں وہ ہونا چاہیے. یہ ضروری ہے کہ آپ جو چیز بیچ رہے ہیں وہ آپ کی ملکیت میں ہونی چاہیے. اب ایسی صورت میں ایک آدمی لانگ ٹرم بیسس پر اگر شیئر خریدتا ہے تو بھی جائز ہے، شارٹ ٹرم پر بھی اگر وہ بیچتا ہے. تو یہاں اسلام Q&A پہ انہوں نے لکھا ہے کہ سئل الدکتور محمد بن سعود العثیمی حفظہ اللہ لقد اشتریت، یہاں یہ پوچھا جا رہا ہے کہ میں نے ایک کمپنی کے کچھ شیئر خریدے تھے قسیم سعودی عرب میں، هل يجوز لي ان اشتري في هذا الاسم لمدة اسبوع مثلا، میں ایک ہفتے کے لیے انہیں خریدتا ہوں اور مجھے اتنا بڑا پروفٹ بھی نہیں ملتا، 10 ریال کا پروفٹ ملتا ہے، اور 10 ریال کے پروفٹ پہ میں اس کو بیچ دیتا ہوں. علما بأنني لم اقدم على ذلك الا بعد ان سمعت بعض الناس يقولون ان المضاربة ليس فيها شيء وهم ليسوا مفتين ولكن يسمعون من الناس. اس کو اسی طرح کی غلط فہمیوں میں لوگوں نے جو کہ مفتی نہیں ہے اس بات کا فتویٰ دے دیا ہے کہ جناب آپ یہ غلط کام کر رہے ہیں. ایسی صورت میں وہ کیا کرے؟ تو یہاں یہ جواب آیا ہے کہ تجوز المضاربہ، یہاں آپ نے جو شیئر خریدے ہیں وہ لانگ ٹرم بیسس پر ہوں یا شارٹ ٹرم بیسس پر ہوں، وہ ڈیلی بیسس پر ہوں یا ویکلی بیسس پر ہوں، وہ منتھلی بیسس پر ہوں، ان کے لیے اصل الجواز. تو اس کی جو بنیادی ہے یا بنیاد ہے یا اوریجنل جو چیز ہے یا اصل جو چیز ہے، فیکٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جائز ہے. وَهُنَاكَ مُسَاوِي فِي الْمُضَارَبَةِ الْيَوْمِيَّةِ وَالسَّرِيعَةِ وَلَكِنْ الْمَنْعُ، یہاں جس بات کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ممنوع ہے، یہ حرام ہے، تو وہ حرمت صرف ان شیئرز پر ہے جو کہ غیر اسلامی پروڈکٹ کی تجارت کر رہے ہیں، سگریٹ وغیرہ، تمباکو وغیرہ، یا بینکنگ کے آپ شیئر مارکیٹ میں داخل ہوں. ایسی صورت میں اگر کوئی آدمی سونے کی تجارت کرتا ہے اور آپ اس کے ساتھ تجارت کرتے ہیں، اور وہ آپ صبح خریدتے ہیں اور دوپہر میں بیچ دیتے ہیں، اور دوپہر کو خریدتے ہیں شام کو بیچ دیتے ہیں، تو یہاں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس میں جو پیریڈ ہے اس پیریڈ کی کوئی قید نہیں ہے. اصل چیز اللہ تعالیٰ نے حل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ تعالیٰ نے بے کو، خرید و فروخت کو حلال قرار دیا ہے. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی، ہماری تجارت کو بھی اللہ نفع بخش کر دے، اور اللہ تعالیٰ جو انویسٹمنٹ ہم نے کی ہے اللہ رب العالمین اسے بھی نفع بخش بنا دے. اپنا بہت خیال رکھیں. یہ انویسٹمنٹ ہے، یہ چینل ہماری انویسٹمنٹ ہے، اور اس دنیا میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ یہ میرے لیے اور آپ کے لیے اللہ کا تقرب اور اس کی رضا حاصل کرنے کا سبب بنے گا. اور ہم اس دنیا سے چلے بھی جائیں گے تب بھی وہ لوگ جو کہ راہ راست پر آئیں گے ہماری آواز سن کر، جب تک عمل کرتے رہیں گے تب تک انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں اجر ملتا رہے گا. اگر آپ اس اجر میں شریک ہونا چاہتے ہیں تو براہ کرم جوائن ممبرشپ کے ذریعے اس چینل کو سپورٹ کیجئے تاکہ ہم سب کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.